बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका मेज़बान सईद फ़ारूकी। आज हम बात करना चाह रहे हैं कि इस्लाम ने हमें ये बताया है कि मुसलमान वो है कि जिसके हाथ और उसकी ज़ुबान से दूसरे महफूज रहें, उनकी अज़ियत से, उनकी तकलीफ़ से वो महफूज रहें तो वो सही मुसलमान है। इस हवाले से आज गुफ्तगू करना चाह रहे हैं कि कौन से ऐसे तरीक़े हैं जिन तरीक़ों से या जिस अंदाज से लोग एक दूसरे को अज़ियत देते हैं, तकलीफ़ देते हैं, वो परेशान होते हैं। बाज़ ऐसी परेशानियाँ होती हैं कि देखने में वो परेशानी लगती नहीं है, वो अज़ियत लगती नहीं है, वो लेकिन जिसके साथ बीत रही होती है उसके लिए वो बहुत मुश्किल होती है। मिसाल के तौर पर एक दफ़ा का ज़िक्र है कि मैं अपनी हॉस्पिटल जाना था। हमारे अज़ीज़ वो हॉस्पिटल में थे, बड़ी उनकी हालत बड़ी गैर थी, बड़ी तकलीफ़ में थे और एमरजेंसी हॉस्पिटल जाना था। तो गाड़ी लॉक की थी, यानी एक जगह पे पार्क की थी, तो उसके ऐन पीछे एक गाड़ी खड़ी हो गई और कोई रास्ता नहीं था वहाँ निकलने का और बार बार फ़ोन आ रहे हैं। आप देखें कि उस वक़्त क्या वो मरहला होगा और क्या वो कैफियत होगी, और मुसलसल ना कोई रास्ता है, ना गाड़ी आगे हो सकती है, ना पीछे हो सकती है। गोया इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। मैंने एक गली में देखा कि वो घर वालों ने, यानी सामने घर वालों ने रैंप बनाया हुआ है और 15 फुट की गली है, तो रैंप तकरीबन 10 फुट का है, वो नीचे आ रहा, ऊंचा घर है। तो ऐन उस गली के उस घर के सामने भी एक घर है, उनका भी घर ऊंचा है, उन्होंने भी वो रैंप बनाया है। तो दरमियान में सिर्फ 1 फुट जगह है जिससे साइकिल गुजर सकता है, कोई रिक्शा नहीं गुजर सकता, कोई रेडी वाला नहीं गुजर सकता, कोई गाड़ी नहीं गुजर सकती। पूरी की पूरी गली बंद हो गई है। इसी तरह बाज़ ख़वातीन को आपने देखा कि वो अपने घर की सफाई करती हैं, वो घर को धो रही होती हैं और पानी को छोड़ा होता है और 15-20 मिनट, आधा घंटा लगता है, तो पूरे घर की सफाई तो कर लेती हैं, धो तो लेती हैं, लेकिन पूरी गली के अंदर कीचड़ हो जाता है, रास्ता बंद हो जाता है, गुजरने वालों को तकलीफ़ होती है। इस तरह की बहुत सारी ऐसी अज़ियतें हैं जो हम दूसरों को देते हैं। इस बारे में हमारे अहले दानिश क्या कहते हैं और हमारे अहले इल्म क्या कहते हैं, हमने दावत दी है आज मोअज़्ज़ज़ उलमाए किराम को, जो स्कॉलर हैं, जो सोशल मीडिया पे बहुत काम करने वाले हैं, इनका एक तारुफ़ है। तो मैं गुजारिश करूँगा मोहतरम जनाब डॉक्टर मसूद कासिम साहब से कि ये ईमान का हिस्सा भी है कि लोगों को तकलीफ़ से बचाएं, तकलीफ़ ना दें और रास्ते छोड़कर जो है वो अपना काम करें, या कोई कुछ भी करना है रास्ते जो है ना उससे हट कर बैठें, या कोई भी काम करना है। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। कूड़ा हम फेंक देते हैं, कोई इस तरह का ख्याल नहीं, गंदगी फेंक देते हैं, कोई ख्याल नहीं करते। बाज़ दफ़ा आपने देखा है कि तारें लटक रही होती हैं, ये कितना ख़तरनाक हो सकता है। तार टूटी है, वो बिजली की तार है, वो कितनी ख़तरनाक हो सकती है। इस तरह के बहुत सारे काम हैं। तो इस बारे में हमारे नाज़रीन की कोई रहनुमाई फरमाएं। बहुत शुक्रिया। जी शुक्रिया सईद साहब। ये हमारा माशाल्लाह ख़ासा है आपके प्रोग्राम का कि आप एक बर्निंग इशू जो सोसाइटी को फेस होता है और सारे लोग उसको सामना कर रहे होते हैं और उसमें हर लिहाज से जिस तरह भी है बाय हुक और बाय क्रुक उसमें एंगेज्ड हैं। बात ये है कि अगर हम इस लिहाज से बात करें रास्तों के हवाले से, अगर हम प्योरली फोकस इस पे करें, क्योंकि आपने 2 बातें की। एक ये है कि अज़ियतें दिया जाना, अज़ियतें 2 तरह से हो सकती हैं। एक अज़ियत का वो पहलू है जो नज़र नहीं आता। जी बिल्कुल। बंदा एक दूसरे के साथ दिली तौर पे अपने इमोशंस, अपने जज्बात और इस तरह के एनमिटी, हेट्रेड और नफ़रत रखता है कि जो नज़र नहीं आता। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपने उस हवाले से हदीस में 4 लफ्ज़ बताए। फरमाया ला तहासदू, आपस में एक दूसरे से हसद ना करो, वला तबागज़ू, एक दूसरे से बुग़्ज़ ना रखो, वला तदाबरू, एक दूसरे से मुँह ना मोड़ो, वला तक़ातअू, और एक दूसरे से क़ता ताल्लुक़ी भी ना करो। अब ये चारों वो बातें हैं जो एक मुस्तकिल अपने अपने तौर पर एक सही सा मौजू हैं, एक टॉपिक्स हैं। इस हवाले से कई तरह जो है ना इसमें चीज़ें आगे खुल जाती हैं जिससे हम एक दूसरे के ख़िलाफ़ उसको तंग करने के लिए इस तरह के हेट्रेड वाले, एनमिटी वाले और दुख भरे जज्बात इन बुनियादों पे रखते हैं। ये तो वो चीज़ें जो नज़र नहीं आती, इनविजिबल होती हैं, ये जज्बात के साथ हमारा ताल्लुक़ है। दूसरा ये है जो फ़िज़िकली जब हम किसी को परसिक्यूट करते हैं, अज़ियत देते हैं, तकलीफ़ देते हैं,
आपने रास्ते की बात की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की हदीस मुबारक है। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस को बयान करते हैं। ये हदीस की 2-3 किताबों में मुख्तलिफ़ सहाबाए किराम से, रावियों से ये हदीस मौजूद है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि आप हमेशा अपने सहाबा की इस अंदाज़ से तरबियत सही सब फरमाते थे कि हमेशा ही उन लोगों की भी ख्वाहिश होती थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरबियत हमेशा इसी अंदाज से करते रहें। जी बिल्कुल। आपने एक मरतबा ख़ुद सहाबाए किराम को फरमाया कि आप रास्ते में बैठते हैं ज़्यादा, इय्याकुमुल जुलूस बित्तुरुक़ात, रास्ते में ना बैठा करो। आपके रास्ते में बैठने से पासर बाए को, गुज़रने वाले को अज़ियत होती है, तकलीफ़ होती है। तो बात ये थी कि उस वक़्त का जो रुझान था, जो सोशल एक कल्चर था, वो ये था कि उनके पास कोई सेपरेट रूम्स नहीं थे, कोई उनके पास ड्राइंग रूम्स नहीं थे, कोई ऐसे गेस्ट रूम्स नहीं थे, कोई ऐसी सिटिंग प्लेसेस नहीं थी जहाँ पे वो सेपरेटली बैठकर इंडिविजुअली अपने कोई मामलात जो हैं वो डिस्कस कर सकें। तो उन्होंने यही बात कही कि मालना बुद्दुन में मजालिसिना नतहद्दसु फ़ीहा, कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके अलावा हमारे पास कोई चीज़ नहीं है, कोई जगह नहीं है कि जहाँ पे हम बैठकर म्यूचुअल जो हमारे मामलात हैं हम उसको डिस्कस कर सकें। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अम्मा इज़ा बैतुम फ़ातु तरीक़ा हक़्क़हु, कि अगर ये इंडिस्पेंसेबल चीज़ है, कि नागुज़ीर है कि आपने रास्ते में ही बैठना है, तो इस ज़हन में रखें कि रास्ते का हक़ अदा करें। तो सहाबाए किराम ने पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हक़ है? आपने फरमाया 4 हुकूक़ हैं। अब ये आप देखिए, इनमें से पहले 2 का ताल्लुक़ तकलीफ़ देने के साथ है। आपने फरमाया गज़्ज़ुल बसर, निगाह नीची रखनी। अब अगर कोई शख्स रास्ते में खड़ा निगाह नीची नहीं रखता, अपनी नज़र से गैर महरम पे या किसी तरह नज़र डालता है, तो डेफिनेटली मुआशरे में अनरेस्ट पैदा होता है। उस अनरेस्ट की डिग्रीज़ हैं। बसा औकात शायद कोई सरफ़ नज़र कर जाए, कोई दरगुजर कर जाए, बसा औकात इससे लड़ाइयाँ भी होती हैं, बसा औकात इससे ऐसी सीवियर किस्म की आगे सिलसिला चलता है कि कत्ल तक मामला पहुँच जाता है कि आपने फ़लाँ की तरफ देखा क्यों है, वो हमारे घर में खातून थी, या आपने फ़लाँ की खिड़की में देखा। तो ये सारी बातें फिर आपने फरमाया, मेरा ख्याल कि ये लगता है ऐसे है कि सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़्ज़ुल बसर का ही कहा है कि नज़र की हिफाजत करो। इसमें वो चीज़ें भी आती हैं, बाज़ दफ़ा हम बाज़ार में बैठे होते हैं तो हम इस तरह हर एक को ताक रहे होते हैं, यार ये देखो ये कैसा है, ये पता नहीं किधर जा रहा है। सिर्फ औरतों को ही नहीं, मर्दों को भी हम मुख्तलिफ करते हैं, अच्छा इसका ये अंदाज़ है, ये मतलब है, ये फ़लाँ काम कर रहा है, हम ना उसका अंदाज़े लगाना शुरू कर देते हैं। इसलिए अगर रास्ते में बैठना है तो लगता है ऐसे है कि हर एक से नज़रें जो है ना वो सरफ़े नज़र ही रखें, अपने काम से काम रखें। जी, वो हदीस कनेक्टेड है जिसमें आगे ये सारी तरबियती बातें हैं। दूसरी बात आपने कही कफ़ुल अदा, रास्ते से तकलीफ़ दे चीज़ को दूर करें। मुमकिन है कि पत्थर पड़ा हो, कोई जिस तरह आपने इंट्रो में बड़ी अच्छी बात की, कचरा पड़ा है, कोई तार लटक रही है, या कोई रास्ते में पड़ी है, कोई मेन होल खुला है, और ये ऐसी सीवियर किस्म की चीज़ें हैं कि जिससे किसी की मौत भी वाक़ई हो सकती है। मेन होल के आप देखें कितने वाक़यात हुए हैं, बहुत सारे। आप देखिए, अब अगर उसमें रिक्शे की जिस तरह की बनावट है, उसका जो फ्रंट व्हील अगर उसमें चला जाए, अल्लाह रहम करे, तो वो तो उलट भी सकता है। ऐसी भी चीज़ें हो सकती हैं, हुए भी हैं ऐसे बहुत सारे। और बसा औकात तो सही साहब ऐसे, मैंने एक ऐसी वीडियो भी देखी कि एक बंदा बारिश के पानी में जा रहा है, थोड़ा सा पानी है, मेन होल खुला हुआ है, उसको नहीं पता, वो गया, वो सारा अंदर चला गया। अब उसकी मौत वाक़या हुई या क्या हुआ, लेकिन डेफिनेटली ज़्यादा चांस यही है कि वो बंदा नहीं बचा होगा, किसी की नज़र ही नहीं पड़ी, क्योंकि उसमें से वो चीज़ नज़र नहीं आती। इसलिए आपने फरमाया है कि जो है ना जी, कैफे जो इस तरह की अजियत वाली चीज़ है उसको दूर कर दें। तीसरी बात आपने बताई रद्दुस्सलाम, सलाम का जवाब दें। अब सलाम कोई शख्स कहेगा तो जवाब देंगे ना, ये तरबियत ज़रूरी है कि हर शख्स दूसरे को सलाम कहे, और उसके अलग आदाब हैं, वो भी एक अलग मौजू है। तो फिर आपने फरमाया लमरू बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, नेकी का हुक्म देना, बुराई से रोकना। आपने जो अभी जो है ना जो काउंटर क्वेश्चन आपने किया था ना, उसमें ये है कि जब हम जाते जाते किसी पे तबसरा करते हैं, अगर मेरे सामने किया है, किसी दूसरे शख्स के सामने किया है, हमें तालीमात नबविया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सबको इल्म है, तो हम क्यों उसको बड़े प्यार से, बड़ी हिकमत के साथ, दानाई के साथ, दानिशमंदी के साथ उसको रोकें कि ये चीज़ें तबसरा करना, किसी पे इस तरह की कमेंट करना, ये शरीयत में इसकी गुंजाइश नहीं है, क्योंकि आपने उसकी अदम मौजूदगी में बात की है, ये गीबत के ज़ुमरे में भी आ सकता है। तो इसलिए इन चीज़ों से बचना चाहिए। और ज़ुबान से तकलीफ दे रहे हैं, हाँ, ज़ुबान से तकलीफ दे रहे हैं। देखिए ना, बात वही है कि हमने किसी ना किसी तरह अज़ियत दी है, अज़ियत दी।
تو اس حوالے سے ہمیں جو ہے نا حتی الوسع پرہیز کرنا چاہیے، اور وہ حدیث بھی مد نظر رکھنی چاہیے۔ فزیکلی پر جو ہے نا جی جو اذیتوں کی باتیں ہیں وہ احادیث اس کے علاوہ بھی موجود ہیں، باقی ہمارے ساتھی موجود ہیں، وہ باقی بیان کریں گے انشاءاللہ۔ عاطف صاحب، آپ بازار میں آپ کا بزنس کا کام کافی، آپ بازار سے لنک رکھتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ کاروباری حضرات، دکاندار، وہ اتنا بازار کا حصہ استعمال کرتے ہیں، وہ بھی میرا خیال اس ضمن میں آتا ہے، یا اس بارے میں ہماری رہنمائی فرمائیں؟ شکریہ سعید صاحب۔ اصل میں گزارش یہ ہے کہ اس میں کچھ تو ہمیں بازار والے، کمیٹی والے کچھ نہ کچھ تو اس کی اجازت دیتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ اس کو بالکل ہی ناجائز طور پر اس کو مال کو آگے بڑھاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ گزرنے والوں کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے۔ بازار کے اندر ہم دیکھتے ہیں ناجائز تجاوزات کی وجہ سے ٹریفک کا مسئلہ، آپ جانتے ہیں ہمارے شہر میں بہت بڑا جو ہے اس وقت اہم ایشو ہے، بلکہ پورے پاکستان میں ہی ہے یہ تو۔ بلکہ نہیں، اصل تو فیصل آباد کی بات ہے۔ فیصل آباد کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ہمارے جو مین جو شاہراہیں ہیں وہاں پہ ناجائز تجاوزات کی وجہ سے بہت ساری ٹریفک ہر وقت بالکل جام رہتی ہے۔ نتیجتاً کیا ہوتا ہے، کوئی ایمبولینس آ جائے، کوئی ایسا کوئی مسئلہ ہو، کوئی مریض ہو، تو وہ گزر نہیں پاتی، جس کی وجہ سے بہت ساری اموات واقع ہو جاتی ہیں، اور یہ بہت سارے واقع ہو چکے ہیں۔ تو ہمارے بازاروں کے اندر بھی مین ایشو یہی ہے، گلی محلوں کے اندر بھی مین ایشو یہی ہے۔ اب اگر ہم مسلمان ہیں، بحیثیت مسلمان اگر ہم غور کریں تو اللہ تعالیٰ نے تو ہم کو جو ایمان عطا فرمایا، یہ سب سے قیمتی دولت ہے، اس پہ اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے اتنا ہی کم ہے۔ تو ایمان یہ ایک اعلیٰ قسم کی چیز ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں ایمان کے اندر جو ہے، جہاں پہ کلمہ توحید سکھلایا گیا ہے، وہاں پہ ہم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہماری شریعت مطہرہ نے ہم کو یہ تعلیم بھی دی ہے کہ ہم راستوں کو صاف رکھیں، راستوں سے تکلیف دہ چیزوں کو دور کر دیں۔ جس طرح کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ فرمایا، وہ حدیث ہے کہ جس میں ایک آدمی کو اسی وجہ سے معاف کر دیا گیا کہ اس نے راستے سے تکلیف دہ ٹہنی کو اٹھایا تھا اور اس کو دور کر دیا تھا تاکہ لوگوں کا راستہ وہ صاف ہو جائے۔ اور آپ نے اپنے تعارف کے اندر یہ باتیں ساری کی ساری بیان فرما دی ہیں، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم آج کل کچھ لوگ ایسے ہیں اپنی گلی محلوں کے اندر وہ شادیاں کرتے ہیں، شادیوں کے ٹینٹ لگا کے وہ راستوں کو بند کر دیتے ہیں، گزرنے والوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں ہم کھاتے راستوں کے اندر کچھ چیزیں کھاتے ہیں جو کہ ایک غیر شائستہ، غیر مہذب کام ہے، لیکن وہاں پہ کھانے کے بعد فروٹ کے چھلکے وہ راستوں میں پھینک دیتے ہیں، جہاں گاڑی میں بیٹھے ہیں، موٹر سائیکل بیٹھے ہیں، ایسے پھینکتے ہیں ہم ریپر۔ وہ گاڑی کے اندر سفر کرتے ہوئے جو چیز بچوں نے کھائی اس کو شیشے کے راستے سے اس کو راستے میں پھینک دیا۔ شاہراہیں گندی بھی کرتے ہیں، گزرنے والوں کو تکلیف بھی ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ اس سے بہت سارے ایکسیڈنٹ بھی واقع ہوئے، لوگ چلتے چلتے گرے بھی ہیں جس کے ان سے شدید گہری قسم کی چوٹیں آئیں۔ بحیثیت مسلمان تو ہم کو یہ دیکھنا چاہیے کہ بہت سارے کام ایسے ہیں کہ جو ہم کو ضرور غور کرنا چاہیے کہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ آج ہم یورپ کی تعریف اس حوالے سے تو کرتے ہیں کہ ان کی سڑکیں، ان کی گلی، ان کے محلے یہ بڑے صاف ہوتے ہیں، ان لوگوں نے اسلام کے اصولوں کو اپنایا ہے، اور ہم مسلمان ہونے کے باوجود ہم نے اسلام کی تعلیمات سے ہم نے اپنے روح گردانی کی ہے، اور اسلام سے ہم دور ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ نتیجہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے بہت سارے مسائل ہیں جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے خلاف بھی ہیں، دین سے دور بھی ہوئے، اور اس کے ساتھ ہم معاشرے کے اندر تنگی کا شکار بھی ہو رہے ہیں۔ تو یہ آج یہ ہمارے معاشرے کا واقعتاً بڑا اہم ایشو ہے جس کو دیکھنا چاہیے کہ ہم اس کو کس انداز میں حل کر سکتے ہیں۔ اور یہ سب سے بہترین تعلیم وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیم سکھلائی ہے کہ ہم اپنی سہولت کے لیے ہم دوسروں کو تکلیف نہ دیں۔ ہم دیکھیں دوسروں کا بھلا کس میں ہے، دوسروں کا بھلا کرنے کی کوشش کریں۔ جب آپ دوسروں کا بھلا کریں گے آپ کا خود بخود ہو جائے گا۔ اب یہ جو آپ نے بات کی واقعی ایسے ہے کہ ہمارے ہاں دوسرے ممالک میں یہ ہے کہ اگر آپ نے تعمیر کرنی ہے تو وہ اجازت لینا پڑتی ہے، اور اجازت کے بعد آپ کو اس کے لیے بندوبست کرنا پڑتا ہے گلی میں کہ کچرا باہر نہ جائے۔ ہمارے ہاں پوری گلی بند ہوتی ہے، ایک گھر تعمیر ہونا تو پورا سال ہمارے یہاں کیوں۔ بلکہ یہ بات کرتے کرتے میرے ذہن میں ایک مسئلہ آ رہا ہے، عید الاضحیٰ قریب ہے، عید الاضحیٰ کے موقع پہ ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ گلی میں یہ بہت اچھا باندھتے ہیں، تو جانور باندھنے کے لیے کرتے کیا ہیں، گلی کے شروع میں ٹینٹ لگا دیتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہے کہ پوری کی پوری گلی، پوری کا پورا محلہ وہ جام ہو جاتا ہے، وہاں سے کوئی گزرنے والا پریشان ہوتا ہے، گزرے کہاں سے، کون سی گلی کھلی ہے کون سی بند ہے یہ پتہ ہی نہیں چلتا۔
اور وہ 10 دن انتہائی اذیت کے اندر گزرتے ہیں. لوگ اس کو بند کر کے بڑے فخر کے ساتھ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا اچھا کام کیا ہے. یہ تو ہماری گلیاں ہیں نا. میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا ہوں, بات لمبی ہو رہی ہے. ہمارے بھائی بلال بھائی بیٹھے ہیں پیٹ میں, ان سے قیمتی بات ہم سنیں گے ضرور. صبح میں پارک میں واک کے لیے ایک دن گیا تو تقریباً 6 فٹ کا میں نے تصویر کھینچی اس کی. 6 فٹ کا فاصلہ تھا. وہ بڑا سا وہاں پہ ڈسٹ بن انہوں نے ڈرم لگایا ہوا کہ مجھے استعمال کریں, اس میں پھینکیں. تو ساتھ ہی ایک بینچ تھا تقریباً 6 فٹ کا, بالکل میرے پاس تصویر ہے اس کی. اس کے اوپر نا وہ سارا کیچپ کچرا کھا کے بوتلیں پھینکی ہوئی ہیں, اور وہ سارے شاپر ہیں, اس کے جتنا بھی وہ لوازمات ہیں نا سارے ادھر پڑے ہوئے ہیں. یعنی اتنی ہمت نہیں ہے. یہ پارک ہے, گھاس ہے, آپ کی یہاں کے سیر و تفریح کے لیے اور آپ کو فریش کرنے کے لیے یہ پارک بنایا گیا ہے, لیکن 6 فٹ اٹھ کے ہم اس ڈسٹ بن میں نہیں پھینک سکتے. ہماری مجموعی طور پہ یہ حالت ہے. بلال بھائی, ہماری اس حوالے سے آپ بھی رہنمائی فرمائیں, آپ کا ماشاءاللہ اس بارے میں وسیع تجربہ ہے. صحیح صاحب, میں اصل میں شیخ صاحب نے اور مسعود صاحب نے بڑی اچھی رہنمائی کی. میں ایک اور پہلو سے آپ کی اس طرف توجہ مبذول کروانا چاہوں گا. دیکھیں, مسلمان کی پہچان ہی یہ ہوتی ہے کہ وہ تکلیف دینے والا نہیں بلکہ لوگوں سے تکلیف کو دور کرنے والا ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس ضمن میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے 1 مہینہ مسجد النبوی میں اعتکاف کرنے کی نسبت یہ بات زیادہ پسند ہے کہ میں کسی مسلمان کے ساتھ جاؤں اور اس کی تکلیف کو اس سے دور کر کے واپس آ جاؤں. یعنی کسی مسلمان سے تکلیف دور کرنا وہ 1 مہینہ مسجد النبوی میں اعتکاف کرنے سے زیادہ بہتر قرار دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. صحیح صاحب, ہماری بہت سی ایسی عادات ہیں کہ جو ہمیں دوسرے کی تکلیف کا باعث ہوتی ہیں, لیکن ہم اس میں اپنی سہولت کو جو ہے وہ ترجیح دے رہے ہوتے ہیں. میں اس ضمن میں 2-4 مثالیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. شریعت نے ہمیں اس سے روکا بھی ہے, لیکن اس کے باوجود آپ کو معاشرے میں وہ نظر آئیں گی. مثال کے طور پہ اگر آپ خطبہ جمعہ میں دیکھیں تو باوجود اس کے کہ خطیب صاحب بارہا اس بات کی طرف توجہ دلاتے ہیں, لیکن آپ کو ہر مسجد میں کندھوں کو پھیلانگ کر آگے آتے ہوئے لوگ نظر آئیں گے. ٹھیک صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا, وہ اس کی کئی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ حال میں آنے کے لیے گرمیوں میں لوگ جو ہے وہ اے سی میں آ جاتے ہیں, یا کوئی اور بھی ریزن, لیکن انہیں وہاں پہ فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بھی یاد نہیں رہتا. اور اس سے روکا بھی میں سمجھتا ہوں اسی لیے گیا ہے کہ وہ جو کندھے پھیلانگنے والے حرکت ہے اس سے تکلیف بہت ہوتی ہے. اتنی تکلیف بھی نہیں دی شریعت نے. ہاں جی, یعنی شریعت اتنی بھی تکلیف جو ہے وہ برداشت نہیں کرتی. پھر آپ دیکھیں کہ موبائل فون کے آنے کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ مسجد میں موبائل جو ہے آف کرنا لوگ بھول جاتے ہیں. چلے کوئی بات انسان ہے, لیکن بیل بجتی رہتی ہے, وہ اس کو بند نہیں کرتے. اب اس وقت وہ اس کے دائیں بائیں کھڑے لوگوں کو اندازہ ہوتا ہے کہ ان کی نماز کتنی ڈسٹرب ہوتی ہے اور ان کو کتنی تکلیف ہوتی. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حلال چیز جو ہے جس کے اندر سمیل تھی, جس کے اندر بدبو تھی, وہ کھا کر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں جانے سے منع کر دیا. کیوں؟ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہیں اور آپ کے دائیں بائیں لوگ کھڑے ہیں, ان کو سمیل آئے گی, ان کو وہ اس سمیل سے وہ بھی ڈسٹرب ہوں گے نا. تو اذیت, کسی کو اذیت دینا, کسی کو تکلیف پہنچانا, اس سے انسان کو حد الوسع جو ہے وہ باریک بینی کے ساتھ جائزہ لینا چاہیے کہ اس کی ذات سے, اس کے کسی فعل سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دیکھیں کتنی اہم بات ہے, حالانکہ لا یؤمن احدکم, یعنی ہم یہ معمولی بات نہیں کہ آپ فرما رہے ہیں کہ تمہارا گویا کہ ایمان مکمل نہیں ہے, یہی ہم کہیں گے کہ وہ مومن نہیں ہے, مطلب کہ اس کا ایمان مکمل نہیں ہے کہ جس کی تکلیف سے اس کا پڑوسی محفوظ نہیں. ٹھیک ہے, ہم کتنی ایسی عادات, جیسا کہ ابھی عاطف صاحب بات کر رہے تھے مکان بنانے والی, تو سب سے زیادہ تکلیف پڑوسیوں کی ہوتی ہے مکان بنانے میں, لیکن ہم اس چیز کا جو ہے وہ خیال نہیں کرتے. بہرحال ایسی بہت سی معاشرے میں ہمارے خرابیاں پائی جاتی ہیں کہ ہمارے رویے سے, ہماری عادات سے دوسروں کو جو ہے وہ تکالیف ہوتی ہیں. بہت زیادہ ہارن دینا, گھر کے باہر آ کے بہت زیادہ جو ہے وہ ہارن بجانا, یا اسی طرح گلی محلے میں کھڑے ہو کے اونچی اونچی کہہ کے لگانا, اونچی اونچی باتیں کرنا, مسجد میں شور کرنا, مسجد میں اونچی اونچی گفتگو کرنا. تو ایسی چیزیں جو ہیں یہ تکلیف کا باعث بنتی ہیں. ہمیں معاشرے سے خود کو باکردار بنانے کے لیے, مہذب قوم خود کو پیش کرنے کے لیے ان چیزوں سے وائڈ کرنا پڑے گا. بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ نے بہت اچھی باتیں بتائی ہیں کہ مریض کے پاس ہم عیادت کے لیے جاتے ہیں, بالکل, وہ رش اتنا ہو جاتا ہے. مریض کو اصل میں چاہیے ہوتا ہے ایک آرام چاہیے. جتنا شور ہے, فون ہے, یا تو اکثر جا کے ہم نے سارے فون وہاں کرنے ہوتے ہیں, کال سن رہے ہیں. اگر پہلی بات ان کو تھوڑا ٹائم دیں,
ज़्यादा देर उसके पास बैठे। भाई साहब, आजकल लोगों को मेहमान बनने के आदाब भी नहीं आते। हम मेज़बान से तो मुतालबा करते हैं कि वो मेहमान नवाजी करे, लेकिन हमें ये भी नहीं पता कि किस टाइम किसी के घर जाना है, उससे पहले वो बात करके जाना है और कितनी देर बैठना है और उसको कितनी देर वो बर्दाश्त कर सकता है। यानी हर इंसान की अपनी मसरूफियात हैं, तो लेकिन हम जो है वो अपना देखते हैं, दूसरे का नहीं देखते। और फिर तौर पे जहाँ पे वो बैठा है, अपने कारोबार के लिए बैठा है, शॉप पे बैठा है, हम जाके उसके पास भी इतना लंबा अरसा बैठ जाते हैं कि वो बेचारे को अपने मामलात देखने होते हैं, और फिर जब रिस्पांस ना मिले तो फिर हम नाराज़ होते हैं। बहरहाल हमें इस पे गौर करना चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका। बातें तो बहुत सारी अभी रहती हैं, लेकिन हमारा वक्त हुआ चाहता है। नाज़रीन इकराम, आपने बहुत छोटी छोटी बहुत प्यारी प्यारी बातें सुनी हैं। इस तरह की बहुत सारी बातें और भी आपके जहनों में आ सकती हैं। मिसाल के तौर पर हमें सदक़े का बार बार हुक्म दिया गया है। हम इतने कंजूस हो चुके हैं, बारिश हो जाए या हमारे तो निकासी का निज़ाम इतना ख़राब है कि गटर खुले रहते हैं, रास्ते ख़राब हों तो रात को बाहर की लाइट हम नहीं जलाते, वो इतना बिल आ जाएगा। भाई जितना बिल आ जाएगा समझे वो सदका ही है। इस तरह की सोच पैदा करें कि दूसरों को फ़ायदा पहुंचाना, अज़ियत से बचाना, ये भी बहुत बड़ी नेकी और सदका है। और ऐसी नेकियां ढूंढें और ढूंढ कर करने की कोशिश करें। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।